समरी मूव हो गई है जी। गवर्नर ने आज सिग्नेचर करने। सियासत के अंदर सिर्फ एक फैक्टर चल रहा है, वो है खान फैक्टर। पीपल्स पार्टी ने इन एनी केस अपनी सियासत बचाने के लिए असेंबली तोड़नी है। अब जब 35 पंक्चर का आपने इल्जाम लगा देना है तो आपको केयर टेकर का वजीर आला भी तो कबूल नहीं होना। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर हसनैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। समरी मूव हो गई है जी। गवर्नर ने आज सिग्नेचर करने। गवर्नर ने सिग्नेचर अगर नहीं भी किए तो आर्टिकल 112 के मुताबिक 48 आवर्स के अंदर जो है वो ऑटोमेटिकली असेंबली तहलील हो जाएगी। ये लॉ है। अच्छा, बड़ी जबरदस्त साइंस रही जी। यही डिस्कशन मेरी आज एजाजुल हक साहब से भी रही। वो मुस्लिम लीग जो ना नून ना फे ना बे ना टे, लेकिन मुस्लिम लीग की सरबराह वो एक ही मुस्लिम लीग रहेगी और एक ही नशिस्त है उनके पास। बहरहाल बड़ी विजडम है। अच्छा, उनसे बात करते हुए मेरा ये सवाल था कि ये करेंगे क्या, आप क्या करना चाहते हैं? असेंबली तहलील हो जाती है। असेंबली तहलील हो जाती है तो हुकूमत 7 महीने से पहले इलेक्शन करवाने के लिए तैयार नहीं है। अगर होती तो अदालत का जो है वो इस्लामाबाद वाला मैटर जो था उनके कहने पे वो नहीं करवाया। उन्होंने कहा 5 महीने तो भूल ही जाए ना, पॉसिबल ही नहीं। तो इधर आपने कराची के अंदर एक अलग आग देखी है जो बल्दिया की पर लगी हुई है कि कोई ना कोई मानने को तैयार नहीं और नए हल्का बंदी के लिए तैयार नहीं, कोई तरीका कार हो नहीं रहा। और इधर अब आपके ये मामलात बन गए। एक तो जबरदस्त बात यह है कि चौधरी परवेज इलाही साहब मान कैसे गए। कोई गीदड़ सिंगी है, ये 36 घंटे के कोई रोजे काम आ रहे हैं। बहरहाल 2 घंटे के अंदर जो है वो परवेज इलाही साहब मान जाए तो इसका मतलब है कोई इशारा हल्का नहीं होता। उनके पास अच्छा तगड़ा इशारा है तो वो मानते हैं। तो बहरहाल परवेज इलाही साहब मान गए और मानना ही था। जाहिर सी बात है कि वो समझदार आदमी है। अगले आने वाली सियासत वो किसी की देख नहीं रहे, ना नून की है ना पीपल्स पार्टी की है। तो चुनाचे वो ये जरूर करेंगे कि हो सकता है कि खान साहब को मनाकर एक नया काम, क्योंकि चौधरीयों का हमेशा ये तरीका कार रहा है, वो मनाकर हो सकता है पीपल्स पार्टी को कोलिशन गवर्नमेंट में ले आए पीटीआई के साथ। हो सकता है नून बिल्कुल ही खुटे लाइन लग जाए, ये भी मुमकिन है जो मुझे लग रहा है हालात के साथ। अच्छा, हुआ ये कि 186 पूरे हो गए और रातों रात ऐसे तरीके से पूरे हुए। इस दौरान में एक मजीद खबर ये भी देता चलूं कि एक इल्ज़ाम लगा था, एक खातून है, अब उनका नाम मैं भूलता हूँ थोड़ा सा, लेकिन उसके अंदर उन्होंने कहा मोमिना वहीद नाम आ गया। तो उन्होंने वो मखसूस सीट पे थी या उनका उन वोट पे वो भी भाग गई थी। पता चला कि ये दोनों लोग जो कि भागे हुए थे उन लोगों ने भी वोट दिया। और मजे की बात ये हुई कि जिधर से अगर इल्ज़ाम है ये मुबैना तौर पे, ये क्योंकि एक अच्छा तरीका कार है मुबैना, तो मुबैना तौर पे उन्होंने पैसे भी लिए और मुबैना तौर पे उन्होंने वोट भी दिए। इसी तरीके से पीटीआई में ये सारे के सारे सियासतदान ऐसे ही करते रहेंगे। लेकिन अब जो है एजाजुल हक साहब ने मैंने उनसे जब ये बात पूछी तो क्या उन्होंने एक लफ्ज इस्तेमाल किया, खान फैक्टर। ये बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड था। उन्होंने कहा आपकी सियासत के अंदर सिर्फ एक फैक्टर चल रहा है, वो है खान फैक्टर, जिसको ना मैं मुस्तरद कर सकता हूँ ना आप मुस्तरद कर सकते हैं। अब ये किसने बनाया, ये कैसे बनाया, ये बन चुका है। अब केपीके में असेंबलियां तहलील हो जाती हैं, क्योंकि पंजाब में तहलील होंगी तो उधर भी होंगी। इलेक्शन कैसे होगा? मरकजी हुकूमत के पास इतनी विल है, इतनी मोरालिटी है, इतनी मॉरल विल है उनके पास। और इसको एक उर्दू में भी एक लफ्ज़ कहते हैं कि इतनी यानी बहुत आसान उर्दू में अंदर कह दूं कि इतनी हया है कि वो जो है वो इसको डिसॉल्व करके मुल्क गिर इलेक्शन करवाएं, क्योंकि खर्चा तो होना ही होना है। पहले पूरा बड़ा पंजाब और फिर इसके बाद केपीके। रह कितना जाता है? थोड़ा सा रह जाता है। पीपल्स पार्टी ने इन एनी केस अपनी सियासत बचाने के लिए असेंबली तोड़नी है, या आप लिख के रख लें असेंबली तोड़ेगी। अब रह गया आपके पास सिर्फ वफाक। तो वफाक क्या मतलब 15 किलोमीटर की उन्होंने सियासत करनी। तो होना ये चाहिए कि उन्होंने कहा कि ग्रैंड नेशनल डायलॉग होना चाहिए। तो ग्रैंड नेशनल डायलॉग के लिए बेहतर ये है कि बात तय कर ली जाए। इलेक्शन के अलावा हल कोई नहीं है अगर आपने इसी डेमोक्रेसी में रहना है। और उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट बात एजाजुल हक साहब ने की, जिसके मैंने पहली दफ़ा मैंने बाकी सब लोगों से, सब अमायदीन से बातें हो रही हैं, गुफ्तगू हो रही है मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में, लेकिन जो उन्होंने गुफ्तगू की वो अच्छी थी। वो ये कि 3 जो महीने की इंटरिम गवर्नमेंट आएगी वो अगर प्रोलॉन्ग होती है या नहीं होती, तो उन्होंने कहा कि बेहतर है IMF के प्रोग्राम लेने के लिए भी और टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट आने में भी कोई बुराई नहीं है।
یہ واحد وہ آدمی ہے جنہوں نے کہا کہ ٹیکنوکریٹک گورنمنٹ آنے میں کوئی برائی نہیں ہے, یہ سسٹم کو بہتر کر دے گی, اور باقی جو کافی سارے جو بیک لیشز ڈلے ہوئے ہیں, کراس ٹاکس لگے ہوئے ہیں اور گڑبڑیں ہوئی ہوئی ہیں, یہ اس کو بہتر کر دے گی اور لیول پلینگ فیلڈ بنا دے گی الیکشنز کے لیے. یہ بات مجھے ان کی بڑی پسند آئی, بڑی وزڈم اورینٹڈ بات تھی, تو یہ ہونا چاہیے تھا. اگلی بات یہ تھی کہ کچھ جذباتی نوجوان اور خواتین بھی ہوتے ہیں, تو ان میں سے ایک جو ہے خاتون کے ساتھ ان کے ساتھ گفتگو ہوئی, تو جس میں نے ان سے پوچھا کہ آپ لوگ ان کی الیکشن کمیشن سے تو بنتی نہیں, تو الیکشن کمیشن ہی نہیں تو الیکشن کروانے, تو آپ اسمبلیاں تحلیل کر کے کس کو کہیں گے؟ کوئی اور ہے جس کو کہیں گے؟ تو اگر یہی الیکشن کمیشن ہے تو یہ تو الیکشن ٹھیک نہیں کروائے گا, تو پھر آپ الیکشن کروانا کیوں چاہتے ہیں؟ اور پھر دوسرا یہ کہ 7 مہینے تک آپ کیا کریں گے اگر الیکشن نہیں کرواتے وہ؟ تو پھر عدالت میں جائیں گے, عدالت یہ فیصلہ لے گی نہیں, کیونکہ یہ عوامی فیصلہ ہے, جمہوری فیصلہ ہو کہیں گے آپ لوگ خود طے کریں. اب رہی بات, میں نے اگلا پوچھا کہ اگلا آپ کا کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا بندہ کون ہوگا؟ آپ تو ماننے کو تیار نہیں. اچھا, آپ کیئر ٹیکر نے آنا ہے ادھر سے وفاق کی طرف سے, یا جو بھی نامینیشن دیں گے, آپ کو جو بھی نمبر بندہ دے دیا آپ نے کہنا ہے یہ 35 پنکچر لگاتا ہے. اب جب 35 پنکچر کا آپ نے الزام لگا دینا ہے تو آپ کو کیئر ٹیکر کا وزیر اعلیٰ بھی تو قبول نہیں ہونا. آپ نے 35 پنکچر کے بعد اب کوئی نہ کوئی نیا آپ نے الزام لگا کے بھیجنا ہے, تو پھر اس کا کیا طریقہ ہوگا؟ پھر انہوں نے کہا کہ یہ تو ہمارا فیصلہ, یہ ہمارے چیئرمین کے علاوہ کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا. کیئر ٹیکر کا فیصلہ تو انہوں نے نہیں کرنا, انہوں نے تو نامینیشنز میں سے کوئی ایک کا فیصلہ کرنا ہے نا. تو یہاں پہ انہوں نے پھر, کیونکہ بیسک مسئلہ آپ سمجھیں کہ یہاں پر مسلسل طور پر ان کو الیکشن کمیشن آف پاکستان سے ہی مسئلہ ہے. جب وہی مسئلہ ہے کہ جب تک ان کی مرضی کا فیصلہ نہیں آئے گا, یا ان کو اگر اس پہ اعتماد ہی نہیں ہے, تو اس کا بہترین طریقہ کہ ریفارمز کے لیے بیٹھ جائیں. اس کے لیے بیٹھنے کے لیے جو آپ گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کا نام ہی دے رہے ہیں, تو آپ اسی کے اوپر اس کو بھی سر فہرست لے آئیے اور اس کو کہیں کہ اس کے اوپر آپ یہ طے کر لیں, ہم رول آف لا, رول آف بزنس طے کر لیتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کس کا. پھر الیکشن کروائیں, اور پھر الیکشن کروانے سے پہلے اگر انٹرم گورنمنٹ آتی ہے تو اس کو بھی ساری پارٹیاں قبول کریں اور اس کو ہیلپ آؤٹ کریں, تاکہ وہ آپ کے جو معاشی معاملات ہیں وہ بہتر ہوں. اب آپ کی امداد آ رہی ہے, امداد تو آنی ہے. اگر امداد نہیں آتی تو 4.2 کے اوپر آپ بیٹھے ہیں, ریزروز آپ کے کم ہوتے جا رہے ہیں. پھر جو ہے وہ 5 ارب روپے آپ کے اب جو ہے وہ سعودیہ سے آ رہے ہیں, 1 ارب روپے کا رول اوور ملا ہے, 1 ارب اور UAE سے ملا ہے. اب کئی لوگ جیسے اعجاز الحق صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ پتہ نہیں جی وہ آتے بھی ہیں کہ نہیں آتے, دیٹ از اے ڈفرینٹ میٹر. ایک اور اکانومسٹ صاحب تھے, انہوں نے بھی یہی کہا کہ مجھے یہ سارے کے سارے. اچھا, اب ایک اور بات بتا دوں, ان کے مطابق یہ سافٹ لونز جو ہیں وہ گرانٹس ہیں. میں آپ کو کلیئر کرتا چلوں, سافٹ لونز کا مطلب انٹرسٹ ہوتا ہے, اور انٹرسٹ چھوٹے ہوتے ہیں اور اس کا ٹائم لیوریج لینینسی زیادہ ہوتی ہے, لیکن یہ ہوتے لونز ہیں. تو 8.5 ارب تو ڈیفینیٹ آپ کے جو محترم وزیر خزانہ صاحب جو ہیں انہوں نے منہ سے بولا ہے کہ 8.5 ارب روپے کے تو لونز ہی ہیں. مطلب یہ آپ سمجھ لیں. گرانٹس آپ کو وہ تھوڑی سی ہیں, وہ اتنے PTI کے معصوم سے اکانومسٹ تھے, ان کو نہیں پتا تھا کہ گل کیسے کرتے ہیں, کافی معصوم آدمی تھے. تو بہرحال مجھے آئیڈیا سمجھ میں آ گیا. اچھا, اب یہ جو فنڈز آنے ان کو ہم بیک لیش نہیں کر سکتے, ہمیں رول اوورز چاہیے, ہمیں قرضے چاہیے, ہمیں ادھار چاہیے, ہمیں, لیکن اس کے ساتھ ڈیولپمنٹ بنانے چاہیے. میں یہ کہتا ہوں کہ چلو ٹھیک ہے, آپ لوگوں کو جمہوریت پسند ہے, کر لو. ٹیکنوکریٹس کو اتنا کرنے دو کہ 1 سال 2 سال یا 3 سال دینے ہیں یا سال دینا ہے, ان کو کم از کم اتنا بنا دو کہ وہ آپ کو رن وے بنا دیں, اور آپ اپنا جمہوریت کا جہاز اس پہ بعد میں چلا لیجئے گا. لیکن خدا را چیزوں کو انڈرسٹینڈیبلٹی, ایک دوسرے کو سننے کا حوصلہ, اور اگر آپ اسمبلی کے اندر ہی آپس میں لڑنا شروع کریں گے اور آواز سننے کسی کی سنائی نہیں دے گی, تو اس طرح سلسلہ نہیں چلے گا. سنیں, بی اے گڈ لسنر, اینڈ دین جب آپ کسی چیز کو سمجھ لیں گے, کنسیپچولائز کریں گے, تو پھر بات آگے بڑھے گی.